अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। एक और इस्लामी सवालात और जवाबात की वीडियो के साथ दीनी मालूमात यूट्यूब चैनल में मैं आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल से आप सब लोग भी खैर आफियत से होंगे। तो दोस्तों, इस्लामी सवालात और जवाबात की वीडियोस को आप मेरे इस चैनल की प्लेलिस्ट में देख पाएंगे और उन सब वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगा। आपको वहाँ से भी जाके ये वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिलती रहे। तो चलो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों, आज का सवाल नंबर 1 है, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कितनी बेटियां थीं? ऑप्शन नंबर 1 है 2 बेटियां थीं। ऑप्शन नंबर 2 है 3 बेटियां थीं। ऑप्शन नंबर 3 है 4 बेटियां थीं। ऑप्शन नंबर 4 है 5 बेटियां थीं। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 1 कि उनकी 2 बेटियां थीं। सवाल नंबर 2 है, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा नबूवत के कितने साल बाद पैदा हुईं? इस सवाल की ऑप्शन है नबूवत से 3 साल कबल। ऑप्शन नंबर 2 है नबूवत से 4 साल कबल। ऑप्शन नंबर 3 है नबूवत से 5 साल कबल। ऑप्शन नंबर 4 है नबूवत से 6 साल कबल। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3, नबूवत से 5 साल कबल हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा पैदा हुई। तो दोस्तों, चलते हैं अपने सवाल नंबर 3 की तरफ। हमारा सवाल नंबर 3 है, इस्लाम के बुनियादी अरकान कितने हैं? इसकी ऑप्शन है नंबर 3, ऑप्शन नंबर 2 है 4, ऑप्शन नंबर 3 है 5, ऑप्शन नंबर 4 है 6। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 3, इस्लाम के बुनियादी अरकान 5 हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर कायम की गई है। अव्वल, गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई मअबूद नहीं और बेशक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। और नमाज कायम करना और ज़कात अदा करना और हज करना और रमज़ान के रोज़े रखना। तो दोस्तों, हमारा सवाल नंबर 4 है, शैतान को मौत कब आएगी? इस सवाल की ऑप्शन नंबर 1 है क़यामत के वक्त। ऑप्शन नंबर 2 है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद। ऑप्शन नंबर 3 है दज्जाल के आने के बाद। ऑप्शन नंबर 4 है जब सूरज मगरिब से तुलू होगा। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4, जब सूरज मगरिब से तुलू होगा। चलते हैं दोस्तों अपने सवाल नंबर 5 की जानिब। हमारा सवाल नंबर 5 है, जन्नत में कितनी नहरें हैं? जन्नत में कितनी नहरें हैं? इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है 3, ऑप्शन नंबर 2 है 4, ऑप्शन नंबर 3 है 5, ऑप्शन नंबर 4 है 6। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2, जन्नत में 4 नहरें हैं। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया, सूरत नंबर 47, सूरत मोहम्मद आयत नंबर 15 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इस जन्नत की सिफत जिसका परहेजगारों से वादा किया गया है ये है कि इसमें पानी की नहरें हैं जो बदबू करने वाला नहीं, और दूध की नहरें हैं जिनका मज़ा नहीं बदला, और शराब की नहरें हैं जिनमें पीने वालों के लिए बड़ी लज्जत है, और नहरें हैं शहद की जो बहुत साफ़ हैं, और इनके लिए वहाँ हर किस्म के मेवे हैं, और इनके रब की तरफ से मगफिरत है। क्या ये मिसल इस शख्स के हैं जो हमेशा आग में रहने वाला है और जिन्हें गर्म खोलता हुआ पानी पिलाया जाएगा जो उनकी आंतों को टुकड़े टुकड़े कर देगा। तो दोस्तों, हमारा सवाल नंबर 6 है, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के कितने बच्चे थे? इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है 3, ऑप्शन नंबर 2 है 4, ऑप्शन नंबर 3 है 5, ऑप्शन नंबर 4 है कोई औलाद नहीं थी। तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन नंबर 4 कि उनकी कोई औलाद नहीं थी। तो दोस्तों, हमारा सवाल नंबर 7 है, अशरा मुबशरा में कितने सहाबी शामिल हैं? अशरा मुबशरा में कितने सहाबी शामिल हैं? इस सवाल की ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 1 है 7,
آپشن نمبر 2 ہے 10، آپشن نمبر 3 ہے 13، آپشن نمبر 4 ہے 15۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2، عشرہ مبشرہ میں 10 اصحاب شامل ہیں۔ تو دوستو ہمارا سوال نمبر 8 ہے، اسلام کے پہلے شہید صحابی کون تھے؟ اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 حضرت معاذ رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 2 ہے حضرت حارث رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 3 ہے یاسر بن عامر رضی اللہ عنہ، آپشن نمبر 4 ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3، یاسر بن عامر رضی اللہ عنہ اسلام کے پہلے شہید صحابی تھے۔ ہمارا سوال نمبر 9 ہے، مدینہ کے مسلمان کیا کہلاتے ہیں؟ جو مدینہ کے مسلمان ہیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ آپشن نمبر 1 ہے اجمی، آپشن نمبر 2 ہے صفا، آپشن نمبر 3 ہے مہاجر، آپشن نمبر 4 ہے انصار۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 کہ مدینہ کے مسلمان کو انصار کہتے ہیں۔ سوال نمبر 10 ہے، کس شہر کو حدیث مبارکہ کا شہر کہا جاتا ہے؟ اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے مکہ مکرمہ، آپشن نمبر 2 ہے مدینہ منورہ، آپشن نمبر 3 ہے بغداد، آپشن نمبر 4 ہے شام۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2، مدینہ منورہ کو حدیث مبارکہ کا گھر کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 11 ہے، خواتین کے لیے پردے کا حکم کس صورت میں نازل ہوا تھا؟ خواتین کے لیے پردے کا حکم کس صورت میں نازل ہوا؟ اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے سورۃ النساء میں، آپشن نمبر 2 ہے سورۃ التوبہ میں، آپشن نمبر 3 ہے سورۃ الاحزاب میں، آپشن نمبر 4 ہے سورۃ المریم میں۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3 سورۃ الاحزاب میں۔ سوال نمبر 12 ہے، خطبہ حج کس مسجد میں دیا جاتا ہے؟ حج کا جو خطبہ ہے وہ کس مسجد میں دیا جاتا ہے؟ اس سوال کی آپشن نمبر 1 ہے مسجد اقصی، آپشن نمبر 2 ہے مسجد الحرام، آپشن نمبر 3 ہے مسجد نمرہ، آپشن نمبر 4 ہے مسجد النبوی۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3، مسجد نمرہ میں جو ہے وہ حج کا خطبہ دیا جاتا ہے۔ ہمارا سوال نمبر 13 ہے، کس صورت کے نازل ہونے پر ابلیس زور زور سے رویا تھا؟ کس صورت کے نازل ہونے پر ابلیس جو شیطان تھا وہ زور زور سے رویا تھا؟ اس سوال کی پہلی آپشن ہے سورۃ یاسین، آپشن نمبر 2 ہے سورۃ الرحمن، آپشن نمبر 3 ہے سورۃ التوبہ، آپشن نمبر 4 ہے سورۃ الفاتحہ۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 4 سورۃ الفاتحہ۔ تو دوستو ہمارا سوال نمبر 14 ہے، کون سا نیک کام بری موت سے بچاتا ہے؟ تو اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے نماز، آپشن نمبر 2 ہے زکوٰۃ، آپشن نمبر 3 ہے صدقہ، آپشن نمبر 4 ہے حج۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 3، صدقہ جو ہے وہ انسان کو بری موت سے بچاتا ہے۔ تو ہمارا سوال نمبر 15 ہے، جالوت کو کس نبی نے قتل کیا تھا؟ جالوت جو بہت ظالم بادشاہ تھا اس کو کس نبی نے قتل کیا تھا؟ تو اس سوال کی آپشن ہے، آپشن نمبر 1 ہے حضرت آدم علیہ السلام نے، آپشن نمبر 2 ہے حضرت داؤد علیہ السلام نے، آپشن نمبر 3 حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، آپشن نمبر 4 حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے۔ تو دوستو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن نمبر 2، حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا تھا۔ تو دوستو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں لازمی بتائیے گا، اور ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس کو شیئر کر دیں تاکہ یہ انفارمیشن باقی لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی بار پھر کس نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔